बहलते किस जगह जी अपना बहलाने कहाँ जाते, तेरी महफिल से उठकर तेरे दीवाने कहाँ जाते। खुदा का शुक्र शम्मा रुख लिए आए हो महफिल में, अगर पर्दों में छुपे रहते तो परवाने कहाँ जाते। खुदा आबाद रखे सिलसिला ये तेरी निस्बत का, वगरना हम भरी दुनिया में पहचाने कहाँ जाते। नसीर अच्छा हुआ दर मिल गया उनका हमें, वरना कहाँ रुकते कहाँ थमते खुदा जाने कहाँ जाते। हम दो सलात के बाद ये जश्न विलादत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खूबसूरत और पुरवकार उन्वान से इनेकाद पजीर है, और साथ साथ हम खिराज अकीदत पेश कर रहे हैं आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम शाह अहमद रज़ा फाजिल मुहद्दिस बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में। अल्लाह ताला जिन दोस्तों ने इस खूबसूरत बज़्म को सजाया और जो तशरीफ़ लाए, अल्लाह ताला सबको बेहतरीन जज़ा और बेहतरीन सिला अता फरमाए। मेरे अजीज दोस्तों, एक वक्त ऐसा आता है जब इंसान तलाश करने लगता है कि मैं कौन हूं, कहां से आया हूं, किस लिए आया हूं, मेरा खालिक कौन है, मालिक कौन है, राज़िक कौन है। इस तलाश में बहुत सारे लोग निकलते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की निशानियां जमीन व आसमान में जगह जगह मौजूद है। वो अपने खालिक को ढूंढते हैं। खालिक का पता चले तो फिर अपना भी पता चले कि जिसने हमें बनाया है और बनाने का मकसद क्या है, और हम कौन हैं और हम कहां से आए। ये सारा तारुफ इंसान चाहता है, लेकिन जब लोग अपने अपने हिसाब से ढूंढने निकलते हैं तो बहुत सारे लोग गुमराह हो जाते हैं, भटक जाते हैं, सही रास्ता उन्हें नसीब नहीं होता। अल्लाह तबारक व तआला तक पहुंचने की सबसे बड़ी दलील, कामिल, मुकम्मल और अकमल दलील और दलील नातिक अगर कोई है तो वो सिर्फ और सिर्फ ज़ाते मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। या अय्युहन्नासु कद जाअकुम बुरहानुम मिर रब्बिकुम, ए लोगों, ये जो हमने अपने महबूब अलैहिस्सलाम तुम्हें दिए हैं तो ये तुम्हारे रब की तुम्हारे पास दलील आ गई। हुजूर की ज़ाते पाक, नबी पाक अलैहिस्सलाम की मुकद्दस ज़ात, हुजूर के फ़ज़ाइल, शुमाइल, खसाइल। जैसे जैसे इंसान नबी पाक अलैहिस्सलाम की अज़मतों को जानता जाता है, वैसे वैसे अपने रब की मारिफत पाता जाता है। अब कोई और रास्ता नहीं है अपने खालिक को पहचानने का। आपकी तवज्जो है ना मेरी बात पर? ये मोबाइल वैसे यही रहेंगे और मैं जाऊंगा। आप मोबाइल छोड़ें और हमारी बात पर तवज्जो करें। अजीज दोस्तों, याद रखिएगा कि कुरान मजीद ने फरमाया कि अगर तुम अल्लाह तक पहुंचना चाहते हो, रब की मोहब्बत को पाना चाहते हो, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, ए महबूब अलैहिस्सलाम आप इनसे फरमा दें कि अगर ये अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हैं तो आप इनसे फरमाएं फत्तबिऊनी, मेरी पैरवी करो, मेरे नक्शे कदम चलो। युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह खुद तुमसे मोहब्बत फरमाएगा। नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह तक जो लोग पहुंचे, जो रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मार्फत पा गए, उन्हें रब की पहचान हो गई, अल्लाह की बारगाह तक पहुंच गए। और जिन्होंने मार्फत इलाही को पाया वो अपने आप को भी पहचान गए, अपना मकसद जिंदगी भी पा गए। उन्हें अंदाजा हो गया कि अल्लाह ताला ने हमें बड़े आला मकासद के तहत दुनिया के अंदर भेजा है। आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला ने भी यही सबक देते हैं। फरमाते हैं बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, जो वहां से हो यहीं आके हो, जो यहां नहीं तो वहां नहीं। मेरे भाई, आप इस बात को और इस पहलू को अच्छी तरह समझ लें कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह तक जब कोई पहुंच जाता है और रसूल रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जब कोई मारिफत पा जाता है तो वो अल्लाह तक पहुंच जाता है। आप देखिए ना, सहाबा किराम अलैहिम रिदवान जब रब का पता पूछते हैं तो आते कहां हैं? वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब, महबूब जब मेरे बंदे आपके पास आकर मेरा पता पूछे ना, नहीं समझे आप बात को, आए आपके पास और पता मेरा पूछे तो फइन्नी करीब, तो आप इनसे फरमा दे मैं तुम्हारे करीब ही तो हूं, तुम्हारा रब तुम्हारे करीब ही तो है। आप इनसे कह दें कि मैं इनके करीब हूं, जब भी दुआ मांगेंगे मैं कबूल करूं। नबी करीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा बनाया, ऐसा सजाया, ऐसा सवारा, जाहिरी और बातनी ऐसे कमालात अता किए,
हुजूर का हुस्न ज़ाहिर भी, सीरत का नूर भी, इखलाक आलिया का कमाल भी, नबी पाक अलैहिस्सलाम के सीने में जो अल्लाह की मखलूक का दर्द है वो भी, ये सारी चीजें इस कदर ज्यादा मानवियत वाली है कि जो नबी पाक अलैहिस्सलाम की किसी भी इनमें से किसी कमाल को भी देखता जाता था ना, वो रसूल करीम का गुलाम होता जाता था। हत्ता कि अगर कुछ लोग सिर्फ कोई वैसे ही हुजूर की जियारत करता ना, अल्लाह करे आपका ज्यादा ध्यान मेरी बात पे हो, आमीन तो कहिएगा। अल्लाह करे कभी कभी आपका मोबाइल से ध्यान इधर उधर भी जाए, आमीन तो कहिएगा। दुआ तो करनी चाहिए ना, कबूल भी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। आप गौर फरमाए क्या अर्ज कर रहा हूं। इंसान, बहुत सारे इंसान बहुत गोरे नहीं होते लेकिन नूरानी बहुत होते हैं। कभी आप बूढ़े मां बाप को देखें ना, जिनको देखने से हज का सवाब मिलता है, तो उनके चेहरों पर जो आपको बुढ़ापे का नूर नजर आएगा ना, वो अपनी एक मानवियत रखता है, अपना एक हुस्न रखता है। नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया, अल्लाह का वली वो है जिसे तुम देखो तो तुम्हें रब याद आ जाए। जिसे देखने से रब याद आए वो अल्लाह का वली है। मुझे बताइए, जब वली को देखने से रब याद आता है तो फिर नबी को देखने से क्या हासिल होता है? क्या कमाल हासिल होता होगा, क्या कमाल हासिल होता होगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यहूदियों के बहुत बड़े आलिम थे। कहते हैं, मैं पहली दफा हुजूर की खिदमत में आया। महबूब पाक अलैहिस्सलातु सलाम ऊंट पर सवार थे। सिला रहमी के ताल्लुक से कुछ बातें कर रहे थे। आपने जरा गौर करनी है। मैंने कहा जो हुजूर तक पहुंचा रब तक पहुंच गया। फरमाते हैं हुजूर बातें कर रहे थे, गुफ्तगू फरमा रहे थे, लबो लहजा, बात करना, झुकी झुकी नजरें, ठहरा ठहरा सा लबो लहजा, गुफ्तगू में रवानी, लफ्जों में तासीर और नूर बखेरते जुमले और अपनी तरफ माइल करते महबूब के कलिमात, रसूल रहमत अलैहिस्सलातु सलाम का वो चारों जानिब नूरानियत और खुशबू बखेरने वाला अंदाज। फरमाते मैंने सवाल ही कोई नहीं किया, मैं तो बस हुजूर के जलवों में खो गया। मैं जलवों में खो गया, मैं महव हो गया। सर से लेकर पांव तक तनवीर ही तनवीर है, जैसे मुंह से बोलती कुरान की तफसीर है। सोचती तो होगी दुनिया मुस्तफा को देखकर, भला वो मुसव्विर कैसा होगा जिसकी ये तस्वीर है। फरमाते मैं पूरा खो गया ना जब महबूब के जलवों में, तो मैं करीब गया, मैं पढ़ा लिखा था, मैं सवाल जवाब करना चाहता था, पर लबां ते मोहरां लगियां, बोलन दी जाच ही भुल गई। इत्थे जुबाना ताई खोलन दी जाच ही भुल गई। फरमाते मैं फौरन गया, कुछ ना बोला, अर्ज की हुजूर मुझे कलमा नहीं पढ़ा देते। बस आज गए जो यहां तक आ गया, खुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, जो वहां से हो यहीं आके हो, जो यहां नहीं तो वहां नहीं। हुजूर ये जो हमारे बुजुर्गों ने हमें असबाक दिए, आप तो उस शहर में रहते हैं जहां हज़रत मुफ्ती खलील खां साहब बरकाती रहमतुल्लाह अलैह जैसे लोग हुए। ये जो हमारे बुजुर्गों ने लिखा, ये जो हमारे बुजुर्गों ने हमें पढ़ाया, ये जो हमें सिखाया, और बार बार हमें कहा कि अपने नबी पाक की सीरत को पढ़ो, हुजूर की अहादीस मुबारका को समझो, नबी पाक के कलिमात मुबारका, इरशादात मुबारका, तालीमात मुबारका, इनको अपने दिलों में जगा दो। ये जो बार बार हमारी तरबियत होती रही, हमें कायल किया जाता रहा, हमारी तवज्जो की कराई जाती रही, उसकी वजह यह है कि जो हुजूर की बारगाह तक पहुंचता है ना, वो अल्लाह की बारगाह तक रसाई पाता है, उसे वो मिल जाता है हासिल मुराद कि मेरा रब कौन है, मेरा मालिक कौन है, मेरा खालिक कौन है। आप बात को समझे ना, इंसान को जीने का मकसद मिल जाए ना, तो फिर उसे जीने में भी मजा आता है और मरने में भी मजा आता है, उसे सुकून नसीब होता है। आप जरा अंदाजा फरमाइए, हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हें बताऊं तुम्हारे वालिद जब शहीद हुए तो उनकी रब से क्या बातें हुई? या रसूलल्लाह बताइए। तो करीम फरमाने लगे, तुम्हारे वालिद ने रब से कहा है, मालिक मेरा जी चाहता है मैं एक दफा फिर दुनिया में जाऊं, और एक दफा फिर मैं जिहाद करूं, और एक दफा फिर मैं शहीद किया जाऊं। वो जो तेरे नाम पर जान देने में लज्जत है ना, जब वो मालिक मिले, जब उसकी मारिफत मिले, जब उसकी रिजा वाला रास्ता मिले, जब इंसान नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम के वसीला पाक से अपने करीम रब तक पहुंचे, तो आप यकीन करिए फिर जिंदगी बेकैफ नहीं रहती,
पर उठना बैठना बेलज्जत नहीं रहता, फिर इंसान कभी उकताया उकताया महसूस नहीं होता, उसके लबो लहजे से कभी आपको तलखी और कड़वाहट छलकती दिखाई नहीं देती, वो काम लग जाता, उसे मकसद नसीब हो जाता, उसकी जिंदगी एक खास रास्ता इख्तियार कर जाती। आपको समझना है इस पहलू को। ज़ाते रिसालत मआब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जुड़ने का फायदा यह है कि इंसान को मार्फत इलाही नसीब होती है, अल्लाह ताला का कुर्ब उसे नसीब होता है, वो अपने आप को जानने लगता है। कभी जिंदगी में तजर्बा कीजिएगा, कभी आप गौर तो कीजिएगा कि जो अर्शों के मेहमान बनते हैं वो जमीन पे बैठ के खाना खाते हैं। कभी आप ये रंग तो देखिएगा कि जो मस्जिद अक्सा में नबियों की इमामत फरमाते हैं, वो सैयदना बिलाल हबशी से जमीन पर बैठकर गुफ्तगू भी फरमाते हैं। कभी इस लताफत को महसूस तो करें कि जिनके लिए फरिश्ते आरज़ुएं करते हैं कि एक झलक नजर आ जाए, वही महबूब है, वही करीम महबूब है कि जिनके पास हसनैन करीमैन आते हैं तो सजदे में कंधों पर सवार हो जाते हैं। आप कभी इस हुस्न की, इस पाकीज़गी की, इस सादगी की, इस नूरानियत की लज्जत को तो देखें। ये वही महबूब करीम है जिनकी ज़ियारत को हज़रत जिब्रील अमीन बार बार हाजिरी देते हैं। ये वही हबीब पाक है जो सब नबियों के ताजवर कहलाते हैं। ये वही महबूब है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, ये जरा हदीस पर गौर कीजिएगा। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, अर्ज करती हैं, या रसूल अल्लाह, मैं देखती हूं आपका रब आपकी मर्जी पूरी करने में जल्दी फरमाता है। आप वाला सौफ युतीक रब्बुका फतरदा, ए महबूब हम आपको इतना देंगे आप राजी हो जाएंगे। आपका रब आपकी मर्जी पूरी करने में जल्दी करता है, वही महबूब है जो सारी रात सजदे में रहते हैं और दुआ करते हैं, या अल्लाह मेरे गुनाहगार उम्मतियों को माफ फरमा दे, अल्लाह मुझे शफात का हक दे दे। वो तेरे मेरे लिए वक्त गुजारते हैं, अल्लाह से दुआएं करते हैं। आप कभी उस बुलंदी को देखें, उस शान को देखें, लगे जो मजदूर शाह ऐसा, न धन न दौलत सरबराह ऐसा, अरश नशी का जमीन पे घर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत को पढ़े, आप दुनिया को भूल जाएंगे। हुजूर के अखलाक आलिया का मुताला करें, आप दुनिया के हर फूल की खुशबू को भूलने लगे। आप रसूल रहमत अलैहिस्सलाम का अपने गुलामों के साथ रिश्ता देखिए, सारी दुनिया को भूल जाएंगे। मुझे एक बात बताइए, लोग कहीं बहुत दूर का बाहर का सफर करके आए, मैं अमेरिका गया, यूरोप गया, अफ्रीका गया, बरतानिया गया, लौट के आए बंदा घर, तो वो घर आके बातें किसकी करता है, जिक्र किसका करता है, याद किसको करता है। हमारे यहाँ ये रिवाज होता है, सबसे छोटे बच्चे को लोग याद करते हैं, उसको बुलाते हैं, या घर में अगर कोई बुजुर्ग होता है तो उसको बुलाते हैं, बात करते हैं, कहते हैं बस मुझे आपकी बड़ी फिक्र थी, आपका बड़ा ख्याल था, छोटे वाले से मैं उदास हो गया। ये लबो लहजा होता है हमारा। लेकिन हुजूर मेराज से वापिस आए ना, तो फरमाया बिलाल को तो बुलाएं, कमर अच्छा है फलक पे ना हिलाल अच्छा है, नजर बीना हो तो दोनों से बिलाल अच्छा है। सैयदना बिलाल आए तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कौन सा अमल करते हैं या रसूलल्लाह, क्या हुआ? फरमाया आपके चलने की आवाज तो मैंने जन्नत में भी सुनी है, वहां भी आपके चलने की आवाज सुनी। याद रखिएगा, समझिएगा, हुजूर की सीरत पाक का नूर, कमालात का हुस्न, रसूल रहमत अलैहिस्सलाम की सादगी से छलकती हुई नूरानियत, आप इसका जायका लें, आप इसका हुस्न समझें, आप इसकी पाकीज़गी को पाएं। आप जैसे जैसे नबी पाक को पढ़ेंगे, हुजूर को सुनेंगे, सरकार की अहादीस मुबारका का मुताला करेंगे, करीब जाएंगे, वैसे वैसे आप अल्लाह तबारक व तआला की जात की मारिफत पाते जाएंगे। आप खुदा शनास होंगे, खुद शनासी मिलेगी, आपको अपने आप का पता चलेगा, आपको अंदाजा हो जाएगा। और ये जब पता चल जाता है, जब बंदे को आगाही हो जाती है मेरा मालिक मेरा खालिक, उसकी रजा क्या है, फिर पता उसका रंग क्या होता है कि हुजूर ने फरमाया राह खुदा में खर्च करना है, तो फिर हजरत सिद्दीक़ अकबर ने इस तरह खर्च किया कि उन्होंने वजूद के कपड़े भी उतार के पेश कर दिए, बोरिये का लिबास पहन लिया। पता तो चल गया, हकीकत की समझ आ गई कि दुनिया का माल क्या है और रब की रजा। जब आप उसके रास्ते की तरफ बढ़ जाते हैं, आपकी कैफियतें बातनियां बदल जाती हैं। मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं,
اگر ہم ذات رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک پہنچیں اور حضور کی محبت کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو دنیا میں ڈھیر سارے مسائل ہیں جو ویسے ہی حل ہو جائیں. ہمیں نہ محبت ہوتی ہے، پیسوں سے بھی ہوتی ہے، بعض لوگوں شہرت سے بھی ہوتی، مانتے نہیں، آپ بھی نہ مانیے گا، ماننا نہیں چاہیے. بہت سارے لوگ ماننے کو تیار مانتے نہیں، ہوتی ہے. بہت سارے لوگوں کو پیسوں سے، دولت سے، شہرت سے، ادھر ادھر سے پیار ہو جاتا ہے، لیکن یہ ساری محبتیں تباہ کرتی، بگاڑ پیدا کرتی، باطن کو اجاڑتی. محبت اگر ہو جائے نا مدینے والے محبوب سے، محبت کام لگ جاتی ہے، محبت کو رستہ مل جاتا ہے، محبت راہ کا تعین کر لیتی، محبت ایک بہترین رستہ اور ایک بہترین سفر اختیار کر لیتی. شرط یہ ہے کہ محبت انسان کو حضور سے ہو جائے، نبی کریم سے ہو جائے، ذات رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ہو جائے. اگر یہ نصیب ہو تو بڑی ساری چیزوں میں بہتری آئے. حضور کے ہم نہ شکوہ کرتے ہیں کہ فلاں آدمی کا رویہ درست نہیں ہے، فلاں آدمی کا اخلاق ٹھیک نہیں ہے، فلاں کی گفتگو ٹھیک نہیں ہے. تو میں کہا کرتا ہوں جب آپ گفتگو کے سلیقے دنیا داروں سے سیکھیں گے، ان سے سیکھیں گے جو سیل مین اچھے ہیں، جو کاروباری اچھے ہیں، جو لوگوں کو شیشے میں جلدی اتار لیتے ہیں، تو پھر ان سے سیکھا ہے تو رویہ ایسا ہی ہوگا نا. کاش اخلاق تم نے اخلاق محمدی سے سیکھا ہوتا، رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سیکھا ہوتا تو رنگ بدل جاتا. اب یہ دیکھیے، اللہ نے چاہا تو آج رات میلاد شریف کی پہلی رات ہوگی، آج ماہ ربیع الاول شریف کی پہلی رات ہوگی. میں آپ کی خدمت میں چند ایک باتیں کر کے، مضمون میرا مکمل ہو گیا، اپنی بات کو سمیٹوں گا. چند ایک باتیں آپ نے ضرور یاد رکھنی ہے اور ان پر عمل کرنا ہے. ساری زندگی دین کو منانا نہیں، میلاد آ گیا تو منا لے، معراج شریف آ گیا تو منا لے، 11ویں شریف آ گئی تو منا لے، فلاں عرس آ گیا تو. ساری زندگی صرف منانا نہیں، اپنانا بھی تو ہے نا. ہمارا سارا وقت گزر گیا منانے میں، اب تھوڑی توجہ اپنانے کی طرف بھی کریں. میلاد شریف کسی مخصوص محفل کا نام نہیں، میلاد شریف کسی مخصوص لوگوں کے اسٹیجوں پہ آنے کا نام نہیں، یا مجھے کیا لینے دے مخصوص لوگوں کے سیزن کا نام نہیں، بلکہ میلاد تو ایک انقلاب کا نام ہے. یعنی میلاد شریف سے پہلے لوگ بت پرستی کرتے تھے، معاذ اللہ، کفر تھا، شرک تھا. میلاد ہو گیا، اب لوگوں نے اپنے رب کی عبادت شروع کر دی. انقلاب ہے. میلاد سے پہلے لوگ لوٹ لیتے تھے، جبر کرتے تھے، ظلم کرتے تھے، اور میلاد کے بعد انقلاب آیا کہ لوگوں نے محبتیں شروع کر دی، پیار شروع کر دیا، بانٹنا شروع کر دیا، کسی قسم کی بھی کسی پر زیادتی چھوڑ دی. میلاد سے پہلے بچیاں زندہ دفن ہوتی تھیں، اور میلاد ہو گیا، اب وہی بچیاں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن گئی. اب باپ کسی اور کی مانے نہ مانے، بیٹی کی ضرور مانتا ہے. یہ میلاد کا انقلاب ہے. میلاد سے قبل غلاموں پر ظلم ہوتا تھا، زیادتی ہوتی تھی، جبر ہوتا تھا. اب میلاد ہو گیا، انقلاب آ گیا. اب یہ حالت ہو گئی کہ اسی طرح کا لباس حضرت ابو ذر غفاری نے پہنا ہوا ہے اور اسی طرح کا ان کے غلام نے پہنا ہوا ہے. تو کسی نے کہا جناب آج بھی مالک کی قیمت کے کپڑے ڈرائیور نہیں پہنتا، لیکن اسی قیمت کا لباس جناب ابو ذر غفاری کا، اسی قیمت کا ان کے غلام کا. تو کہا جناب یہ کیا ہے؟ فرمایا یہ میرے نبی پاک کی تعلیمات ہیں. میلاد سے پہلے لوگ جھوٹ بولتے تھے، بددیانتی کرتے تھے، دغا دیتے تھے. میلاد ہوا تو اس محبوب کا میلاد ہوا جنہوں نے آتے ہی صادق اور امین ہونا اتنا معروف کیا کہ حضور کا پہلا تعارف یہ ہے کہ صادق اور امین ہے. تو میلاد پاک انقلاب ہے. ربیع الاول کا پورا مہینہ تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ لوگ دعویٰ ارادہ کرتے کہ پورا میلاد کا مہینہ آ گیا ہے، ایک منٹ کے لیے بھی جھوٹ نہیں بولیں گے، بددیانتی نہیں کریں گے، کسی پر ظلم نہیں کریں گے، کسی کا حق نہیں دبائیں گے. یار میلاد شریف ہے، میلاد نے تو یہ انقلاب برپا کیا ہے. میلاد کا مہینہ وہ میلاد تھا جس میں لوگ ارادے کرتے، وعدے کرتے کہ بھائی ہم آج کے بعد اپنے رب کو راضی کرنے والے کام کریں گے، اپنا رجوع اپنے مالک کی طرف رکھیں گے. میلاد پاک آتا تو لوگوں کا تصور جمنا چاہیے تھا کہ اب کوئی شر والا کام نہیں ہوگا، کوئی زیادتی والا کام نہیں ہوگا، اب جو بھی کریں گے رب کی رضا کے لیے کریں گے. لیکن ہمارے رویوں میں تبدیلی نہیں آتی.
ہمارے لب و لہجے میں تبدیلی نہیں آتی. تو میلاد پاک کے سبق اور درس کو سمجھے. اور پھر میلاد شریف والے محبوب نے تو غریب پروری فرمائی ہے نا. تو میلاد کی محفل میں بھی اگر غریبوں کا لنگر اور طرح کا پکا ہوا ہو اور خصوصی مہمانوں کا کھانا اور طرح کا پکا ہوا ہو تو پھر میلاد کا ہم نے مزاج تو نہیں نہ سمجھا. آپ مہربانی فرمائیں حضور کے میلاد پاک پر ہی غربا کو بٹھا کے عزت کے ساتھ لنگر کھلائیں تاکہ وہ جو سبق اور دروس ہمارے محبوب نے ہمیں دیے ان کی عملی صورت تو نظر آئے. ایک چھوٹا سا مطالبہ کرنا ہے آپ سے, کر لوں؟ آپ دیکھ لیں میں بلبل خوش لہجہ گلزار نبی ہوں, میٹھی میری باتیں ہیں نمک خار نبی ہوں. میرے عزیز اپنی باتیں بھول جاؤ, میلاد کا مہینہ بس جو بات بھی کرو مدینے والے محبوب کی کرو. جب بھی اعلیٰ حضرت کا ذکر ان کا چھیڑیے, ہر بات پر چھیڑنا شیطان کا عادت کیجئے. کیوں کہ جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا, پھر ذکر اس کا اپنی عادت کیجئے. جب حضور ہمیں اور ویسے بھی کسی بھی دنیا دار کا ذکر کرے تو نقص نکل آتا ہے. ان کا ذکر نہ کرے کہ وہ کمال حسن حضور ہے, کہ گمان میں نقص جہاں نہیں, یہی پھول خار سے پاک ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. حضور کا ذکر پاک کریں, نبی پاک کے تذکارے. لوگ کہتے ہیں محفل میلاد کیسے کریں, تو میں نے کہا بچوں کو بٹھائے نا, ایک بچہ تلاوت کرے دوسرا نعت پڑھے, والد صاحب حضور کی بات کریں اور پھر دعائے خیر کریں اور درود پاک پڑھیں. اپنے گھروں کو سجا نہ لے حضور کی باتوں سے, نبی پاک کے تذکرہ جمیلہ سے خوش رہے پورا مہینہ. ایک اور بات بھی اعلیٰ حضرت ایک سبق بھی دیتے ہیں, فرماتے ہیں میں تو جب دکھی ہوتا ہوں نا تو حضور کو یاد کرتا ہوں. ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو, وہ جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں. حضور کو یاد کرتا ہوں تو میرے سارے دکھ دور ہو جاتے ہیں. میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں بات کو سمیٹتے ہوئے, پورا میلاد شریف کا مہینہ بہت بردبار رہنا ہے, تحمل والے رہنا. ذاتی دشمنوں سے کہنا یار میں نے نہیں لڑنا, یہ حضور کے میلاد کا مہینہ, جا تیرے ساتھ بات نہیں کرنی, میرے نبی کا میلاد ہے, جا تجھے معاف کیا. وہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں میرے بیٹے کی شادی ہے, جا میں بڑا راضی ہوں, تجھے کچھ بھی نہیں کہنا. کوئی بھی ایسا فیل ہوتا ہے تو انسان کہتا ہے میں خوش بڑا ہوں, جا تجھے چھوڑا. آپ نے بھی کہنا جاؤ ہٹ جاؤ سارے, حضور کا میلاد پاک آ گیا. ہمارا وہ نسبت کا تعلق ہے اپنے نبی سے کہ ہم نے ادھر ادھر الجھنا نہیں ہے. آپ نے سارا میلاد شریف کا مہینہ درود پاک پڑھ کے گزارنا ہے. اس لیے بھی نماز کی پابندی کرنی ہے کہ حضور نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اس لیے بھی رشتوں کو جوڑنا ہے کہ صلہ رحمی کرنے والے کو نبی پاک پسند فرماتے ہیں. آپ نے ہمیشہ اتنا حسین رویہ رکھنا ہے, اس ماہ مبارک میں اتنا ٹھنڈا رویہ رکھنا ہے کہ جس سے کسی قسم کی بھی تلخی نہ چھلکے. ایک اور بھی چھوٹی سی گزارش کرنی ہے, یہ لوگ باہر جو خوش خوش رہتے ہیں اور گھر میں جا کے ناراض رہتے ہیں, وہ بھی ذرا مہربانی کریں, دوستوں میں بھی خوش رہیں میلاد کے دنوں میں, اور ذرا گھر بھی مہربانی فرمائیں. تھوڑی مہربانی کریں, آپ وہ والا لہجہ اختیار کریں جو حضور نے ہمیں دیا ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں محبوب جب تک گھر میں رہتے تھے گھر والوں کا کوئی نہ کوئی کام ہی کرتے رہتے, تو گھر کے اندر کا ماحول بھی حسین ہو, گھر کے باہر کا ماحول بھی حسین ہو, لب و لہجے میں ٹھہراؤ ہو, پاکیزگی ہو, نورانیت ہو, ایک عجیب قسم کی لطافت ہو, تاکہ پتہ چلے کہ حضور کا میلاد ہے. اور درخت کی جڑیں صرف ٹھیک ہونی چاہیے. بہار آ جائے تو درخت کو بتانا نہیں پڑتا کہ آ گئی ہے. بہار آئے تو پھول پتے شاخیں خود بخود کھل اٹھتی ہیں. امتی کا رشتہ ہونا چاہیے, نبی پاک کی محبت کی خبر نہیں دینی پڑتی. حضور کا ذکر ہو تو بعد پھول کھلنے شروع ہو جاتے, شاخیں تر و تازہ ہونے لگتی, دل میں ٹھنڈک پیدا ہونے لگتی ہے. کم سے کم اپنا وقت ادھر ادھر ضائع کریں, زیادہ سے زیادہ ٹائم ذکر رسالت مآب میں گزاریں. اللہ تبارک و تعالیٰ میری آپ کی حاضری قبول کرے. اٹھنا نہیں, ابھی بھی کسی نے نہیں اٹھنا, ذکر پاک ہے حضور کا, اور دعا بڑا نفع دے گی سب کو انشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اللہ تعالی ہماری اس حاضری کو قبول فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری غلطیوں سے درگزر فرما, ہمیں علم نافع کی توفیق عطا فرما, عمل صالح کی توفیق عطا فرما, سجدوں کا ذوق عطا فرما, عبادتوں کا شوق عطا فرما, تلاوتوں کی لذت عطا فرما, اپنے ذکر کا موقع عطا فرما, درود و سلام کا ذائقہ عطا فرما, تلاوت قرآن مجید کی محبت عطا فرما,
بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کو قرض کے بوجھ سے رہائی نصیب فرما، تنگ دستوں کے رزق میں وسعت فرما، بے اولادوں کو صاحب اولاد فرما، اولاد والوں کی اولاد کو فرما بردار بنا، جنہوں نے یہ محفل سجائی انہیں بہترین جزا عطا فرما، جو قرب و جوار اور دور دراز سے تشریف لائے سب کو سعادت مندیاں عطا فرما۔ اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ فی الدین والدنیا والآخرہ۔ بھائیوں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے ہمارے حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت۔ دنیا میں لاکھوں کروڑوں انسان آئے اور چلے گئے، مگر جو مقام، جو رتبہ، جو شان اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا، وہ کسی کو نصیب نہیں ہوا اور نہ کبھی ہوگا۔ ان کی ولادت کی خوشی منانا یعنی اس روشنی کا شکر ادا کرنا ہے جس نے ہمارے دلوں کو منور کیا، ہماری زندگیوں کو مقصد دیا اور ہمیں گمراہی کی گہری کھائیوں سے نکال کر ہدایت کی راہ دکھائی۔ سوچئے، ایک لمحہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہ آتے تو ہم کہاں ہوتے؟ ہمارے پاس کوئی روشنی نہ ہوتی، ہمارے دل اندھیروں سے بھر جاتے، ہمارے اعمال صرف گناہوں کا بوجھ اٹھاتے، کفر کی زنجیریں ہمیں جکڑ لیتیں، شیطان ہمارے سر پر ناچتا اور ہم گمراہی کی گہری کھائی میں گرتے چلے جاتے۔ انسان کی فطرت ہے کہ وہ رہنما کے بغیر بھٹک جاتا ہے۔ جس طرح ایک اندھی رات میں مسافر راستہ بھول کر کھائی میں گر پڑتا ہے، اسی طرح اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہ آتے تو ہم بھی گمراہی کی کھائی میں گرتے۔ نہ نماز ہوتی، نہ روزہ ہوتا، نہ زکوٰۃ کا احساس ہوتا اور نہ حج کی برکت نصیب ہوتی، نہ قرآن کی تلاوت ہوتی، نہ ذکر اللہ کا سکون ملتا، نہ اللہ کی عبادت کا لذت ہمیں حاصل ہوتی۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہ آتے تو انسانیت ظلم اور جاہلیت کی آگ میں جل رہی ہوتی، بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا، مظلوم پر ستم کا سلسلہ چلتا رہتا، شراب، جوا اور فساد کا سمندر بہہ رہا ہوتا، کوئی پوچھنے والا نہ ہوتا، کوئی سمجھانے والا نہ ہوتا۔ دنیا ایسی بن جاتی جہاں انسان انسان کا دشمن ہوتا اور رحمت کا تصور تک نہ ہوتا۔ لوگ آپس میں لڑتے، ایک دوسرے کا خون بہاتے اور ظلم کی چکی میں پستے رہتے۔ نہ کوئی انصاف ہوتا، نہ محبت کا عالم ہوتا، نہ بھائی چارے کا پیغام ہوتا، مگر اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا۔ وہ رحمت للعالمین بن کر آئے۔ انہوں نے ظلم کے اندھیروں کو مٹا کر انسانیت کو روشنی دی۔ انہوں نے ہمیں بتایا کہ اللہ ایک ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ انہوں نے ہمیں سکھایا کہ اپنے مالک کی عبادت کرو، گناہوں سے بچو، نیک اعمال کرو اور انسانوں کے ساتھ محبت، انصاف اور رحم سے پیش آؤ۔ جو لوگ کفر اور شرک میں ڈوبے ہوئے تھے، انہوں نے قرآن کی تلاوت سے اپنے دل روشن کیے۔ جو لوگ شراب اور فساد میں غرق تھے، وہ توبہ کر کے عبادت کی راہ پر آئے۔ جو لوگ مظلوموں پر ستم کرتے تھے، وہ رحم دل بن گئے۔ جو لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے تھے، وہ انہیں اپنی آنکھوں کا نور بنانے لگے۔ یہ سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ہوا۔ ان کی تعلیم نے انسانوں کے دلوں میں محبت بھری، ان کے اعمال نے دنیا میں انصاف کا عالم لایا اور ان کی زندگی نے ہمیں جینے کا سلیقہ سکھایا۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہ آتے تو ہم گناہوں کی زنجیروں میں جکڑے رہتے، ہمارے اعمال صرف ہوا اور ہوس کا نتیجہ ہوتے، ہمارے دلوں میں سکون نہ ہوتا، ہماری آنکھوں میں روشنی نہ ہوتی، ہماری زندگیوں میں کوئی مقصد نہ ہوتا، ہمارا وجود صرف دنیا کی چکا چوندھ میں کھویا رہتا اور ہم آخرت کی کامیابی سے محروم رہتے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے کہ ان کی آمد سے ہماری زندگیاں روشن ہوئیں، ان کے قدموں سے انسانیت کو راہ ملی، ان کے پیغام سے دنیا میں انصاف آیا، ان کی تعلیم سے محبت اور رحمت کا سلسلہ شروع ہوا۔ ان کی زندگی ایک ایسا نقشہ ہے جس پر چل کر ہم دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے ہمیں سکھایا کہ اللہ کی عبادت میں سکون ہے، نیکی میں برکت ہے اور انصاف میں کامیابی ہے۔ انہوں نے ہمیں بتایا کہ انسان کا مقصد صرف کھانا، پینا اور دنیا کی رنگینیوں میں کھو جانا نہیں، بلکہ اپنے رب کی عبادت کرنا، اس کی رحمت حاصل کرنا اور انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ ان کی تعلیم نے ہمیں یہ سکھایا کہ جو انسان دوسروں کے لیے جیے، وہی اصل میں زندگی جیتا ہے۔
आज जब हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी मनाते हैं तो असल में हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। हम शुक्र करते हैं कि उसने हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत बनाया। अगर वो ना आते तो हम गुनाहों के अंधेरों में डूबे रहते। वो आए तो हमें दीन मिला, वो आए तो हमें ईमान मिला, वो आए तो हमारी जिंदगियों में रहमत उतरी। तो आइए इस मौके पर हम अहद करें कि हम उनकी तालीम पर चलेंगे, हम उनके बताए हुए रास्ते पर अमल करेंगे, हम अपने दिलों में उनके लिए मोहब्बत को और मजबूत करेंगे, हम उनकी सुन्नत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएंगे, हम अपने अमाल को उनके अमाल के मुताबिक ढालेंगे ताकि दुनिया में भी इज्जत हासिल करें और आखिरत में भी कामयाबी पाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का ये दिन हमारे लिए एक तौफीक है। ये वो दिन है जब अल्लाह ने अपनी सबसे बड़ी रहमत को इस दुनिया में भेजा। ये वो दिन है जब इंसानियत को गुमराही से निकालने वाला रास्ता मिला। ये वो दिन है जब दुनिया में मोहब्बत, इंसाफ और रहमत का पैगाम आया। तो आइए हम सब मिलकर अल्लाह का शुक्र अदा करें। हम अपने दिलों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को और बढ़ाएं। हम उनकी तालीम को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं ताकि हम दुनिया में भी सुख पाएं और आखिरत में भी कामयाब हों।